बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ग़ुलाम मुहियुद्दीन नूरी आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल उलझन की सुलझन। दोस्तों, आज के इस खूबसूरत पैगाम का उन्वान टाइटल से आपको पता चल गया होगा कि नेमत की कदर, कीमत और उसकी हैसियत के बारे में इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम बात करेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को बेशुमार नेमतों के साथ नवाजा है। अगर हम अपने दाएं बाएं नज़र दौड़ाते हैं तो हमें पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को किस किस तरह की नेमतों के साथ नवाजा है। अगर हम देखें तो पहाड़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को अता फरमाए, कहीं वाफिर मिकदार में पानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को अता फरमाया, कहीं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को दरख्त अता फरमाए। अलगर्ज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को बेशुमार नेमतों के साथ नवाजा है। लेकिन हम इंसान हैं, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हमारे नज़दीक अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों की कोई कदर व कीमत और हैसियत नहीं होती। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। आज मैं आपको अल्लाह ताला की एक नेमत की कदर और हैसियत और उसकी कीमत बताऊंगा, तब हमको पता चलेगा कि अल्लाह ताला की जो नेमतें हैं हमारे लिए कितनी अनमोल हैं। तो एक बादशाह है, उसकी एक खूबसूरत हिकायत, एक खूबसूरत बात मैं आपकी समातों की नज़र करना चाहता हूँ। तो हिकायत बयान की जाती है कि एक बादशाह था जिसको शिकार करने का बहुत शौक था। वो जब भी शिकार करने के लिए जाता, खाने पीने की चीज़ें कुछ अपने साथ लेता, अपने फौजियों सिपाहियों को अपने साथ देता और दूर दराज इलाके बियाबान जंगल में शिकार करने के लिए चला जाता। और जब शिकार करते करते उसको भूख महसूस होती तो उसके पास खाना मौजूद होता, वो खाना खा लेता। और जब उसको प्यास महसूस होती तो उसके पास पानी भी मौजूद होता, वो पानी से अपनी प्यास को दूर भी कर लेता। शिकार करते करते गर्मी की शिद्दत की वजह से और थकन की वजह से उसको प्यास महसूस हुई, तो उसने अपने फौजियों, अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि मुझे पानी पेश किया जाए। एक फौजी ने भागकर मुअद्दबाना अंदाज में अपने बादशाह को पानी पेश कर दिया। अब वो बादशाह पानी का प्याला या गिलास या जो भी बर्तन कह लीजिए अपने वो हाथ में पकड़कर पीने वाला है। अभी वो पानी को अपने मुंह के करीब लेके जा रहा है कि अचानक वहाँ एक अल्लाह का बंदा, अल्लाह का एक नेक बंदा नमूदार हो जाता है और वो बादशाह से पूछता है कि ए बादशाह सलामत, आप क्या करने वाले हैं। तो बादशाह इसको कहता है कि ए अल्लाह के बंदे, आप देख सकते हैं कि मैं पानी पीने वाला हूँ, मैं पानी पीना चाहता हूँ। अमीन मोहतरम, अल्लाह के उस बंदे ने पूछा, ए बादशाह सलामत, आप पानी क्यों पी रहे हैं। तो उस बादशाह ने कहा कि ए अल्लाह के बंदे, मैं प्यास को महसूस कर रहा हूँ, मैं गर्मी की वजह से, थकन की वजह से थक गया हूँ और प्यास को महसूस करता हूँ, इसलिए मैं पानी पीकर अपनी प्यास को बुझाना चाहता हूँ। तो उस अल्लाह के बंदे ने कहा कि ए बादशाह सलामत, आप ये जो पानी पीने वाले हैं, क्या आपने इस पानी की कोई कीमत अदा की है। उस बादशाह ने कहा कि नहीं, हम जिस इलाके से आए हैं हमारे उस इलाके के अंदर पानी वाफिर मिकदार में पाया जाता है, लिहाजा मुझे इस पानी को हासिल करने के लिए कोई कीमत अदा नहीं करनी पड़ी। सामीन मोहतरम, उस अल्लाह के बंदे ने कहा कि ए बादशाह सलामत, अगर यही पानी आपको कीमत अदा करने के बाद हासिल हो तो आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक इस पानी की कितनी कीमत लगाएंगे। सामीन मोहतरम, अब सुनने वाली बात है। अब उस बादशाह ने सोचा कि इस पानी की मुझे कितनी शिद्दत के साथ तलब महसूस हो रही है। अब उस बादशाह ने सोचा कि अगर पानी मैं ये ना पीऊँ तो मैं हो सकता है कि प्यास की वजह से हलाक हो जाऊं, मर जाऊं। जब उस बादशाह ने ये तमाम बातें सोची कि मुझे पानी की कितनी ज़रूरत है और मैं बियाबान इलाके के अंदर मौजूद हूँ, अगर मैं पानी ना पीऊँगा तो मैं मर जाऊँगा। सामीन मोहतरम, जब उसने ये तमाम तर बातें सोची कि पानी की कितनी कदर और कीमत है, तब उसने कहा कि ए अल्लाह के बंदे, अगर ये पानी मुझे कीमत अदा करने के बाद मिलता, किसी मुआवजे की सूरत में मिलता, तो मैं इस पानी के एक गिलास को, एक प्याले को या पानी के एक बर्तन को हासिल करने के लिए मैं अपनी आधी सल्तनत दे देता। सामीन मोहतरम, देखें कि वो बादशाह है लेकिन वो समझ गया कि पानी की अहमियत कितनी है,
پانی کا جو بندے کے پاس نہ ہو تو کس قدر بندے کو پانی کی کمی کا احساس ہوتا ہے۔ جب اس نے یہ تمام تر باتیں سوچیں تب اس نے کہا کہ میں اپنی آدھی سلطنت اس ایک پیالے، اس ایک گلاس، اس ایک برتن کے لیے میں دے سکتا ہوں۔ تب اس اللہ کے بندے نے کہا کہ اے بادشاہ سلامت، اب آپ پانی پی سکتے ہیں۔ اب اس بادشاہ نے پانی کا برتن پکڑا، اپنے منہ کے ساتھ لگایا اور اس پانی کو دیکھتے دیکھتے ختم کر دیا۔ جب اس بادشاہ نے پانی پیا، تھوڑی دیر آرام کیا، بادشاہ نے اپنی طبیعت کے اندر اطمینان کو محسوس کیا، مسرت اور شادمانی کو محسوس کیا۔ اب پانی نے اس کے جو خشک ہونٹ ان کو تر کر دیا، اس کے خشک جگر کو اس پانی نے تر کر دیا۔ اب وہ بادشاہ اٹھا اور پھر اپنے کام کے اندر مصروف ہو گیا، یعنی وہ شکار کرنے کے لیے مصروف ہو گیا۔ شکار کرتا رہا۔ تھوڑی دیر کے بعد جو اس نے پانی پیا تھا، کچھ وہ پانی پسینے کی وجہ سے جسم کے اندر سے ڈسچارج ہو گیا، جسم سے نکل گیا، اور کچھ پانی پیشاب کی صورت میں اس کے پیٹ کے اندر جمع ہو گیا۔ اب وہ کرتے کرتے تھوڑی دیر کے بعد اس کو پیشاب کرنے کی حاجت محسوس ہوئی۔ اس نے اپنے سپاہیوں سے بولا کہ میں پیشاب کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ وہ اپنے آپ کو گھنے درختوں کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ جب وہ بالکل پیشاب کرنے والا تھا، جب اپنے کپڑے اتارنے والا تھا، تو اچانک وہ اللہ کا بندہ نمودار ہو گیا اور کہنے لگا کہ اے بادشاہ سلامت، آپ کیا کرنے والے ہیں؟ تو اس بادشاہ نے کہا کہ میں جو پانی پیا تھا، اب مجھے اس پانی کی وجہ سے پیشاب کرنے کی حاجت ہو رہی ہے، لہذا اس پانی کو میں اپنے جسم سے نکالنے کے لیے پیشاب کرنا چاہتا ہوں۔ سامعین محترم، اب سننے والی بات ہے، سمجھنے والی بات ہے اور احساس کرنے والی بات ہے کہ اس اللہ کے بندے نے پوچھا، اے بادشاہ سلامت، اگر آپ کو یہ کہا جائے کہ یہ جو آپ پانی کو اپنے جسم سے خارج کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ کو اس کی کوئی قیمت ادا کرنی پڑ جائے تو آپ اس کی کیا قیمت ادا کریں گے؟ اب اس بادشاہ نے سوچا کہ یہ تو اس سے بھی بڑی مصیبت ہے کہ جو پانی کو حاصل کرنا، اس کے لیے میں نے آدھی سلطنت دے دی ہے، پھر بھی کچھ دیر میں پیاس کو برداشت کر سکتا تھا، لیکن یہ جو پانی کو اپنے جسم سے نکالنے والا کام ہے، یہ بہت ہی ہیبت ناک ہے، تکلیف والا کام ہے، اس کو میں مزید برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ تمام تر باتیں سوچنے کے بعد بادشاہ نے کہا کہ اس پانی کو میں اپنے جسم کے اندر سے نکالنے کے لیے، یعنی پیشاب کرنے کے لیے اگر مجھے کوئی قیمت ادا کرنی پڑتی تو میں اپنی آدھی سلطنت جو میرے پاس بچ گئی ہے وہ بھی میں اس کی قیمت ادا کر دیتا۔ تو سامعین محترم، اب ذرا سنیں، سمجھیں اور سوچیں کہ اللہ کے اس بندے نے کیا کہا۔ اللہ کے اس بندے نے کہا کہ اے بادشاہ سلامت، آپ اپنے آپ کو اس پوری سلطنت کا مالک سمجھتے ہیں، آپ اپنے آپ کو مال والا سمجھتے ہیں، عزت والا اور تاج والا سمجھتے ہیں، لیکن آپ کی ساری سلطنت، آپ کی ساری طاقت، آپ کی ساری عزت، آپ کی ساری شان اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمت کے اس ایک گلاس کے سامنے کچھ نہیں ہے، اس ایک پیالے کے سامنے کچھ نہیں ہے۔ تو سامعین محترم، اس حکایت سے ہم کو اس بات کا پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ کی ایک چھوٹی سی نعمت بھی جو اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے پیدا فرمائی ہے وہ حقیر نہیں ہے۔ تو ہمیں ہر وہ نعمت جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے، اللہ تعالیٰ کی اس عطا کردہ نعمت کا احساس کرنا چاہیے، اور جو چیزیں اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمائی ہیں ان کو وافر مقدار میں استعمال کرنے سے بچنا چاہیے، چیزوں کے استعمال کے فضول خرچی سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا گو کہ آپ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنی دنیا اور آخرت سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔